बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सैयद मोहम्मद अजमल रहीम आपको अपने डिजिटल चैनल पे खुश आमदीद कहता हूँ। प्रोग्राम लेके आया हूँ ये हफ़्ता पाइसेस के लिए कैसा होगा, जो कि 17 दिसंबर से लेके आपका 23 दिसंबर के दरमियान क्या होने जा रहा है। 8वें घर में मून लियो में और लिब्रा में है। स्टार्ट आपका बहुत अच्छा होगा, लेकिन आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, और अगर यूट्यूब पे तो सब्सक्राइब, फेसबुक पे लाइक और टिकटॉक पे फॉलो कर दीजिएगा। यही एक फेवर आपसे हमेशा की जाती है। और अगर इस प्रोग्राम में कोई बात अच्छी लगे जो समझे कि दूसरों के काम आ सकती है, तो किसी ग्रुप में शेयर कर दीजिएगा। अगर आपने अपॉइंटमेंट लेनी है, डिस्कस करना है, तो यूट्यूब के नीचे एक नंबर दिया हुआ 030793254946, हमजा साहब से रब्ता करें, अपॉइंटमेंट लें और अपना मसला डिस्कस करें। यही एक हल होता है। तो स्टार्ट आपके 8वें घर में, और 8वें का लॉर्ड 9th हाउस में बैठा है। मून लिब्रा में कमाल का इस वक्त बैठा है, खुश बैठा है, हैप्पी बैठा है। और 8वां घर आपको पता है थोड़ा सा नहूसत वाला है, मनहूस है, लेकिन यहाँ पे फिर भी आपको कोई ना कोई फ़ायदा पहुँच जाएगा, क्योंकि 9th घर में जाना तो आपका कि आपको नफ्सियाती तरक्कियाँ मिल जाएंगी, दूसरों पर ज़हनी व अमली सलीतों की वजह से तरक्की कर लेंगे, किस्मत भी, कामयाबियाँ भी आपका साथ देंगी। आप जहाँ पैदा हुए वहाँ से किसी दूसरे शहर में जाने की कोशिश करेंगे। फॉरेन नेशनलिटी मिलने के चांसेस है, गैर मुल्क नौकरी मिलने के चांसेस है। छोटे मोटे सफ़र भी करेंगे, कोई इमिग्रेशन में भी पेशरफ्त हो जाएगी। तो ये आपका स्टार्ट ही पूरा अच्छा है, और यहाँ पे किसी किस्म की रिजेक्शन नहीं है। यहाँ पे आपकी जो इमिग्रेशन के मामले में मुझे तो वो ट्रैवलिंग नज़र आती है, बड़ा खुश ट्रैवलिंग करते हुए जाते हैं। यहाँ आपको वीज़े की कॉल आ जाएगी, आपके कागज़ आ जाएंगे, कोई कर्ज़ा भी मिल जाएगा, कर्ज़ा उतार भी लेंगे, मख्फी इल्म में भी दिलचस्पी रहेगी, और इनहेरिटेंस भी आपको आती हुई नज़र आती है। स्पाउस के भी ठीक ठाक आपको पैसे मिल जाएंगे। इसके अलावा फिर पाइसेस आपका 9th हाउस है, वहाँ पे मून, सन, मरकरी और वीनस। मरकरी 20 को आ जाएगा रेट्रोग्रेशन में वापस आपके, तो ये भी बहुत अच्छा है। 9th का लॉर्ड 10वें घर में तरक्की है। ये का स्टार्ट ही आपका बहुत अच्छा होने जा रहा है। 9th और 10th का कम्बिनेशन आपके माशी तरक्की, ख्वाहिशें पूरी होना, पुरवकार ज़िंदगी का मिलना, फॉरनर से तल्लुकात, बड़ी कामयाबियाँ, कोई नई फैक्ट्री, कोई नई दुकान, कोई नया कारोबार, कोई नई ट्रेड, अल्लाह की रहमत मदद सहारा देगी, हर कदम बेहतरी की तरफ जाएगा। बहुत कम वक्त में ज़्यादा माशी फ़ायदा हो जाएगा। लॉटरी, प्राइज बाउंड से किस्मत बदल सकती है। तो यहाँ पे आप, अल्लाह ताला ने आपके ऊपर रहमत रखी हुई है, धन दौलत, खुशकिस्मती, खुशबख्ती, ये तीनों चीज़ें आपकी किस्मत में होंगी 3 दिनों में। एक तो आप बहुत ठंडे मिजाज के होंगे, पोलाइट होंगे, हर एक के साथ बड़ी मोहब्बत से पेश आएंगे, और बहुत ही अफेक्शनेट, कपड़े बड़े अच्छे पहनेंगे, ज्वेलरी, फैशन, टाई, यानी कहने का एस्थेटिक सेंस आपकी बहुत कमाल की होगी, बहुत कमाल की होगी। कोई नई गाड़ी, कोई नए व्हीकल, कोई प्रॉपर्टी, कोई ऑर्नामेंट्स लेते हुए नज़र आते हैं। कूल होंगे, आर्ट और म्यूज़िक में दिलचस्पी होगी, बाहर का सफ़र आएगा। बाहर के सफ़र 2 किस्म के नज़र आते हैं, मजहबी सफ़र, एक पढ़ने के लिए, दोनों में आप बड़े एंजॉय करेंगे अपनी लाइफ को। यहाँ पे लोगों की मदद करना आपको बहुत अच्छा लगेगा, सोशल वर्क करना बहुत अच्छा लगेगा, नेकियां कमाना आपको अच्छा लगेगा, अल्लाह पे आपका भरोसा बढ़ जाएगा, और फॉरेन एजुकेशन में आपको फेम और फ़ायदा होता हुआ नजर आएगा। विजडम आपका बहुत अच्छा होगा, मेडिटेशन बड़ी अच्छी होगी, वजदानी कैफियत होगी, घर में तीसरा नन्ना मेहमान भी आ सकता है। 20 को मरकरी यहाँ आ जाएगा रेट्रोग्रेशन में, वो आपको तंग कर सकता है, वो आपको, आप थोड़ा सा ओवर टारगेटिव, ओवर लोडेड हो जाएंगे, जिसकी वजह से आप काफ़ी अपने आप को प्रेशर में रखेंगे। तो ये चीज़ों को आपने कंट्रोल करना होगा। ओवरऑल यहाँ पे यू विल एबल टू गेट लॉट ऑफ गुड थिंग्स। और 9th घर का फ़ायदा, किस्मत आपकी चेंज भी हो सकती है, सडन गेन, लॉटरी मिलना और प्राइज बाउंड निकल आना, ये सारा कुछ होगा। थोड़ा सा वक्फा लेता हूँ, अज़ान हो रही है, उसके बाद मैं दोबारा आपसे रब्ता करता हूँ।
سو نائنتھ کا جو آپ کا گھر ہے نا، یہاں پہ آپ کو کافی کامیابیاں سمیٹتے ہوئے نظر آئیں گے، اور مذہبی طور پہ فلی چارج ہوں گے، اور شرائن چرچ یاترا بھی آپ کی ہو جائے گی۔ اس کے بعد 21، 22، 23 آپ کا مون اور مارس آپ کے 10ویں گھر میں، اور پھر 23 کو سن بھی آ جائے گا، 3 سیارے وہاں پہ ہوں گے، انرجی ہوگی آپ کے اندر، اور 10ویں کا لارڈ 5ویں گھر میں۔ بڑا اچھا کمبینیشن ہے۔ اس دفعہ کا ویکینڈ آپ کو بہت فائدہ دیتا ہوا نظر آتا ہے۔ جب 10ویں کا لارڈ 5ویں گھر میں جاتا ہے تو کاروبار میں پیسہ کمائیں گے، خود کی خواہشات، دوستوں کے ساتھ رہنے کی کوشش کریں گے، موج مستی کرنے پہ پیسہ خرچ کریں گے، رومانوی موڈ ہوگا، کاروبار میں رسک رہیں گے، تعلقات بڑھائیں گے، پیسہ کمائیں گے، انٹرنیشنل ٹور بھی کر سکتے ہیں، دوستوں کے ساتھ کاروباری شراکت داری بھی قائم ہو سکتی ہے، غیر متوقع آمدنی ملنے جیسے لاٹری، جوا، سٹاک شیئر، پرائز بانڈ سے پیسے مل جائیں گے۔ اولاد پیدا ہونے کے بعد آپ کا فطری موج مستی کا رجحان تبدیل ہو جائے گا، گھر میں کوئی ننھا مہمان آ جائے گا، یہاں آپ اپنا پیسہ اولاد کی تعلیم و تربیت پر خرچ کر کے بڑا فخر محسوس کریں گے، اور آپ کی اولاد تعلیم بلکہ اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے میں بھی کافی کامیاب ہوگی۔ آپ ایک شفیق والدین اور اپنے بچوں سے پیار اور سب کچھ نشاور کرنے والے کی طرح بیہیو کریں گے، اور کوئی بڑھاپے میں اپنی ہی پیدا کی ہوئی اولاد من اور دوستوں کے ساتھ آپ کو تنگ بھی کر سکتی ہے، وہ جن کا نیٹر میں پرابلم ہے۔ تو یہاں پہ مون مارس جب ہوتا ہے نا تو بندہ انرجی بہت ہوتی ہے، طاقت بڑی ہوتی ہے، بندہ ایکٹیو بڑا ہوتا ہے، اور خوب وہ بندہ انجوائے کرتا ہے، آپ کا معاملات کو اٹھا کے رکھتا ہے اپنے۔ اس کے علاوہ آپ کیا کہتے ہیں، غصہ بہت آتا ہے، ہیسٹی ہو جاتا ہے، امپلسیو ہو جاتا ہے، شارٹ ٹیمپرڈ ہو جاتا ہے، کیونکہ جہاں پہ سن بھی آئے گا تو آپ جذباتی بہت ہو جائیں گے، اپنے اوپر کنٹرول نہیں رہے گا، روب ڈالنے کی کوشش کریں گے، ڈکٹوریل ایٹیٹیوڈ ہوگا، اور اپنی بات پہ زیادہ زور دیں گے، تھوڑا سا ہارش ہوں گے۔ تو یہ آپ کے لیے فائدہ مند نہ ہوگا، بلکہ یہاں پہ آپ کو تو وہ فائدہ پہنچے گا، بزنس میں، ٹریڈ میں، جاب میں، آپ یو ول ایبل ٹو گیٹ لاٹ آف گڈ تھنگس۔ یہاں پہ آپ کو بہت کچھ ملتا ہوا نظر آتا ہے، اور آپ کے اسٹیٹس میں اضافہ، والد صاحب کی طرف سے آپ کو کوئی نہ کوئی فائدہ پہنچ جائے گا، رتبہ مرتبہ، صحت، بزنس، آنر، اور انتظامی امور، کمانڈ، یہ ہر چیز، پروموشن، اپ گریڈیشن، جس چیز کو بھی ہاتھ ڈالیں گے یہ آپ کو ملے گا۔ شادی بیاہ پہ جائیں گے تو وہاں پہ خوب انجوائے کریں گے، آپ کو لوگ عزت بہت دیتے ہوئے نظر آتے ہیں، عزت سے آپ کو وہ معاملات کو اٹھا کے رکھیں گے، آپ سے رسپیکٹیبل طریقے سے۔ نیا ٹریڈ کریں گے، فوراً آپ کی کامیابی ہوگی، پیسے آ جائیں گے، کوئی نئی دکان بنا لیں گے، کوئی نیا فیکٹری لگا لیں گے، کوئی نئی آپ کوئی نہ کوئی کاروبار شروع کر لیں گے۔ تو صرف اور صرف آپ کے ذمہ ایک ہی کام ہے، اپنے غصے کو آپ نے اپنی انرجی کو کنٹرول کر کے یوٹیلائز کرنا ہے۔ گھوڑا ہوتا ہے نا، اس کو طاقتور گھوڑا، اس کو کمرے میں بند کر دو نا تو ٹکرے مار مار کے زخمی کر دیتا ہے، اور اگر اس کو کھلا میدان دے دیں تو دوڑ دوڑ کے انرجی یوٹیلائز کرتا ہے، اور شام کو وہ بالکل سیٹ ہوتا ہے۔ تو آپ کو بھی انرجی یوٹیلائز پازیٹیو طریقے سے کرنی ہوگی۔ سال کا پروگرام میں نے چڑھا دیا ہے یوٹیوب پہ، پائسز 2026 کے نام پہ، ضرور دیکھیے گا، کاغذ پینسل اپنے پاس رکھیے گا، اپنے پوائنٹس لکھیے گا، پورے سال کو اس کے مطابق لے کے چلیے گا، آپ کا اب اچھا وقت، اچھا دور شروع ہونے والا ہے، اور اس کا فائدہ ضرور اٹھائیے گا۔ اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔